अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं एहतशाम उल हक। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। आज की सबसे अहम जो डेवलपमेंट है वो ये कि सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 63A की तशरीह से मुतालिक सदालती जो रेफरेंस था उस पर महफूज फैसला अब से कुछ देर पहले सुना दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक मुनहरिफ रुकन का वोट शुमार नहीं होगा। ये कहा गया फैसले में कि पार्टी पॉलिसी से हटकर कोई मेंबर वोट देता है तो उसे शुमार नहीं किया जा सकता। ताहम ताहयात नाहली के हवाले से सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कहा गया कि इससे मुतालिक जो कानून साजी है वो पार्लियामेंट का काम है, पार्लियामेंट इस हवाले से कानून साजी करे। आर्टिकल 63A के हवाले से उन्होंने कहा कि इसका मकसद एनराफ से रोकना है। एनराफ करना सियासत के लिए कैंसर है। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट की जानिब से रिमार्क्स सामने आए। बहरहाल अहम बात यह है कि मुनहरिफ रुकन का वोट शुमार नहीं होगा। अब देखना यह है कि इस अहम फैसले के बाद विफाक और बिलखुसूस पंजाब के अंदर सूरत हाल क्या बनती है, क्योंकि कल पंजाब के हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से बड़ा अहम फैसला आना है। मुनहरिफ अरकान के हवाले से तकरीबन 25 जो मुनहरिफ अरकान हैं उन्होंने वोट कास्ट किया था शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत के हवाले से। ये बड़ा अहम है। बहरहाल इसके लीगल इम्पैक्ट क्या होंगे, पॉलिटिकल इम्पैक्ट क्या होंगे, प्रोग्राम के पहले हिस्से में सारी सूरत हाल पर तफसील से बात करेंगे। और बात करने के लिए आज प्रोग्राम में समय ज्वाइन किया है माहिर कानून आफ्ताब बाजवा साहब ने। थैंक यू सो मच आपके वक्त का आफ्ताब बाजवा साहब। इसके साथ साथ नाज़रीन प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है सीनियर सियासतदान सेनेटर अनवर बेग साहब ने। अस्सलाम वालेकुम सर, सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। एहतशाम साहब, आपकी इजाज़त से ज़रा कानूनी राय ले लेते हैं आफ्ताब बाजवा साहब से। आफ्ताब बाजवा साहब, कैसे देखते हैं ये जो फैसला है आज सुप्रीम कोर्ट का, मुनहरिफ रुकन का वोट शुमार नहीं होगा, विफाक के अंदर इसका इम्पैक्ट बिलखुसूस पंजाब के अंदर आपको लगता है कि ये इम्प्लीमेंट होगा? देखिए बहन, आपने बहुत ये जो फैसला आया है कि मुनहरिफ अरकान के वोट शुमार नहीं होंगे, जब सुप्रीम कोर्ट का कोई फैसला आ जाता है तो वो जो फैसला होता है उसी वक्त उस पर अमल दरामद शुरू हो जाता है। सही, जैसे ही जज अनाउंस करता है उसका अमल दरामद शुरू हो जाता है। मैं समझता हूँ जिस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला सुनाया था, कम अज कम हमजा शहबाज शरीफ जो हैं वो इस वक्त वजीर आला नहीं रहे, उनकी वजारत खत्म हो गई है, क्योंकि 26 मुनहरिफ अरकान ने उनको वोट दिया था जो अब शुमार नहीं होंगे। अगर वो 26 वोट निकाल दिए जाए 196 में से तो उनके वोट तो बहुत कम हो जाते हैं। 186 वोट लेने थे उन्होंने, तो लिहाजा इस सूरत में हमजा शहबाज अपनी सीट खो बैठे हैं वजीर आला पंजाब से। तो लिहाजा वो इस वक्त वजीर आला पंजाब नहीं है, ना ही उनको वजीर आला पंजाब मुखातब किया जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला। क्योंकि आपको याद होगा कि जब यूसुफ रजा गिलानी और नवाज शरीफ के फैसले आए थे तो उसी वक्त वो प्राइम मिनिस्टर उन्होंने छोड़ दिए थे, क्योंकि फैसला जब आ जाता है अदालत अनाउंस कर देती है तो उस पर अमल दरामद शुरू हो जाता है। अच्छा बाजवा साहब, एक चीज़ बताएं, ये तो क्लैरिटी के साथ बात समझ भी आ गई। जब ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया तो फ़ौरन लोग समझ गए कि जी हमजा तो गए, ठीक है ना, क्योंकि उन्होंने कहा कि जी जिन्होंने वोट डाला है ये उन पे ही लागू होगा। लेकिन मेरा सवाल आपसे है कि यहाँ पे बड़ा अजीब सा फैसला है, मैं नहीं समझता, लीगल पॉइंट को आप बताइएगा। उन्होंने कहा है कि यहाँ पे जो लोग हैं मुनहरिफ अरकान है जिन्होंने वोट नहीं दिया, वो कहते हैं कि वोट शुमार नहीं उनका होगा। वोट तो हुआ ही नहीं उनका, तो ना उनकी अहली, कुछ लोगों का ख्याल था और जो पीटीआई डिमांड कर रही थी नाअहल करार दिया जाए अभी। अब यह कि क्योंकि वोट नहीं किया नाअहल नहीं होंगे, लेकिन वोट शुमार नहीं होगा का क्या मतलब है कि ये असम्बली अब तो बहाल तो हो गई है, जो कौमी असम्बली है, तो आपको लगता है कि ये दोबारा से इस हवाले से कुछ होगा? नहीं, देखिए इस पे इलेक्शन कमीशन जो है कौमी असम्बली के मेम्बरान के बारे में अपना फैसला दे चुका है। लिहाजा अब जो है सदर पाकिस्तान ये बात कह सकते हैं जो है अपना शहबाज शरीफ साहब के आप जाएं इत्मीनान का वोट लें। अब इसके लिए जो है पूरा प्रेशर होगा सदर पाकिस्तान पे कि वो कम से कम शहबाज शरीफ साहब को ये कहेंगे कि अपना इत्मीनान का वोट लें। अब क्योंकि वहां पे 2 वोटों का मामला है, सुनने में ये भी आ रहा है कि 3 या 4 वोट नून लीग के जो है ऑलरेडी शामिल हो चुके हैं इधर पीटीआई में। अब वो तो वोट डालने जाएंगे नहीं, तो इस सूरत में शहबाज शरीफ भी अपनी जो है अक्सरियत खो बैठेंगे। 172 वोट उनको चाहिए, मुनहरिफ अरकान के वोट तो शुमार होंगे ही नहीं। तो इस सूरत में मैं समझता हूँ शहबाज शरीफ की जो वज़ीर आज़म है उनकी भी वज़ारत जो है वो खतरे में है। अच्छा, ये बाजवा साहब बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप जरा रुकिएगा। सेनेटर अनवर बेग साहब बैठे हैं, सियासी तौर पे माशाल्लाह जिस तरह चीज़ों को समझते हैं ज़्यादा बेहतर बताएंगे। बेग साहब, आपको क्या लग रहा है अब ये शहबाज शरीफ साहब की फेट, जिस हम बाजवा साहब कह रहे हैं कि ही इज़ ऑल्सो गॉन, तो आपको क्या लगता है कि जी उनको दोबारा अदम एतमाद अपना एतमाद का वोट लेना पड़ेगा? और वोट लेने के हवाले से कहा जाता है 2 वोट से बने हुए हैं आज, और एक बंदा कहते हैं अगर फारिग हो गया तो एक बंदा रह गया,
پھر کیا ہوگا؟ کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں باجوہ صاحب نے صحیح بات کی ہے کہ بھئی دا پریزیڈنٹ کین آسک فار ووٹ آف کانفیڈنس، اور اگر ظاہر ہے ووٹ آف کانفیڈنس نہیں ملا جو ریکوائرڈ نمبر ہے تو ہی ہیز ٹو پیک ہز بیگز اینڈ گو. ایز فار ایز حمزہ شریف از کنسرن، وہاں میرا خیال ہے دی ججمنٹ آف دا سپریم کورٹ جو تھوڑی دیر پہلے آیا ہے وہ لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے، اور ہی شوڈ ان فیکٹ ہی شوڈ بی ایٹ ہز پرائیویٹ ہوم رائٹ ناؤ. اور اگر وہ نہیں کرتے تو پھر مجھے لگتا ہے صوبیدار میجر کو جانا پڑے گا اور نکالنا پڑے گا. نہیں تو پھر اس کا تو ایک یہ بھی ہے نا کہ یہ مزید سپریم کورٹ میں وہ آ سکتے ہیں اپنا حمزہ شہباز اپنا کیس لے کے. نہیں حمزہ بھی کیا، جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا اب کیا فیصلہ ہے؟ فیصلہ تو آیا ہے قومی اسمبلی کے بارے میں، پرٹیکولر فیصلہ تو ان کے بارے میں آیا ہے، لیکن آئیڈیلی تو آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ وہ وہاں پہ بھی ججمنٹ ان کی وہی لاگو ہوتی ہے. یہ شریف برادران وہ کوشش کریں گے ٹو کلنگ ٹو پاور انٹل دا لاسٹ بریتھ، اور جب تک دے آر ناٹ تھرون آؤٹ باڈیلی یہ نہیں جائیں گے. کیونکہ ان کی اصل میں ان کے پرابلمز ہیں، ان کے پرابلمز یہ ہیں کہ ان کے منی لانڈرنگ کے کیسز ہیں، اور وہ کیسز کے چکر میں تو یہ لوگ نے گورنمنٹ لی ہے، اور ان کو معلوم تھا کہ جی ہم گورنمنٹ لوگوں کے لیے گورنمنٹ کے لیے کوئی مدد نہیں کر سکیں گے ایز فار ایز اکانومی از کنسرن. یہ آئے اندر اپنے کیسز ختم کرنے کے لیے. وہ آپ دیکھیں نا ایک لیگل پوائنٹ باجوہ صاحب سے پوچھیں. باجوہ صاحب یہ بات بتائیے گا کہ اب جس طریقے سے بات ہو رہی ہے کہ جی یہ فیصلہ انڈائریکٹلی تو لاگو ہو گیا حمزہ شہباز پہ بھی، اور جس طرح آپ بھی کہہ رہے ہیں اور بیگ صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں، اب سوال یہ ہے کہ آپ کو لیگل پوائنٹ اس میں دیکھتے ہیں کہ حمزہ شہباز اپیل میں سپریم کورٹ میں جا سکتے ہیں؟ سر میں ایک گزارش کروں، کیسے آپ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ انڈائریکٹلی حمزہ پہ جو ہے لاگو ہوگا؟ یہ ڈائریکٹلی لاگو ہو چکا ہے. آرٹیکل 63 ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا. کس طرح وہ پنجاب پہ لاگو نہیں ہوتا کانسٹیٹیوشن؟ وہ پنجاب کے لیے بھی ممبران کے لیے وہی کانسٹیٹیوشن ہے جو قومی اسمبلی کے ممبران کے لیے ہے. کیا پنجاب کے ممبران کا علیحدہ کانسٹیٹیوشن نہیں ہے؟ وہی کانسٹیٹیوشن، یہی کانسٹیٹیوشن ہے، یہ لاگو ہو چکا ہے. اب حمزہ کو وزیر اعلیٰ کہنا میں سمجھتا ہوں توہین عدالت ہوگی. صحیح. تو احتشام صاحب کیا آگے سینیریو بنتا دیکھ رہے ہیں؟ اب یہ جو فیصلہ اس کا پولیٹیکل آنے والے دنوں میں امپیکٹ کیا دیکھ رہے ہیں؟ آلریڈی مشکلات کا شکار ہے جو اتحادی حکومت ہے، اسے جیسے بیگ صاحب نے بات کی کہ معاملات سنبھلے نہیں جا رہے، معاشی صورتحال کے حوالے سے ایک بحران کھڑا ہوا ہے، ڈالر دیکھیں کہاں پہنچا ہوا ہے، تو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا پولیٹیکل امپیکٹ دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں بیگ صاحب زیادہ ہم سے بہتر جانتے ہیں چیزوں کو، لیکن مجھے دو چیزیں بیگ صاحب سمجھ آ رہی ہیں اور باجوہ صاحب اس پہ کامنٹ کر سکتے ہیں ضرور. جی دیکھیں جس وقت یہ حکومت آئی تھی سونیا، اور جس مشکل حالات میں آئی تھی، آپ چلیں اس بات کو بیگ صاحب چھوڑ دیتے ہیں کہ پی ٹی آئی نے پرفارم کیا تھا نہیں کیا تھا. لوگوں نے کہا تھا چلیں نئی حکومت آ گئی ہے، اور سب لوگ کہہ رہے تھے کہ ان کو اب صرف ایک لفظ کہا جاتا تھا 3 دفعہ، ایکشن ایکشن ایکشن. ابھی آپ دیکھ لیں جس انداز سے چیزوں کو پینڈ کیا جا رہا ہے، ڈیلے کیا جا رہا ہے، پولیٹیکل انسٹیبلٹی کہاں پہنچ گئی ہے، اور آپ دیکھیں استحکام نام کی چیز نظر نہیں آتی. میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا 2-3 روپے ڈالر جو ہے نا اس طرح اوپر گیا ہو. 60 دنوں میں اب تو کہنا چاہیے 17 روپے جو ہے نا ڈالر وہ اوپر چلا گیا، نیچے ہمارا روپی چلا گیا. دنوں میں ہزاروں روپے کا ہمارا ڈیٹ بڑھ گیا. اب سوال یہ ہے کہ ایک طرف ان ایکشن ہے، ایک طرف یہ ہے کہ اتحادی حکومت بچانا چاہتے ہیں. آج کابینہ نے کہہ دیا ہے اس مشکل حالات میں رونے کا مقام ہے، کوئی فیصلہ نہیں کر رہے کہ الیکشن میں جانا ہے کہ نہیں جانا، کیا کرنا ہے. نہ اپنا کوئی پروگرام دیا، نہ کوئی پالیسی دی، نہ وہ الیکشن میں جانے کے لیے تیار ہیں. کیبنٹ نے کہہ دیا کہ جی جب تک اپنا ریفارم نہیں ہوتی اس طرف نہیں جائیں گے. اور زرداری صاحب تھپکی دے رہے ہیں اپنا شہباز شریف صاحب کو. بیگ صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں بھائی نہیں، آپ تو کوئی 2-4-6 مہینے کے لیے نہیں آئے، آپ ٹرن پوری کرنے آئے. سیاسی فائدہ تو ان کو ہو رہا ہے، زرداری لوگوں کو گندے یہ ہوں گے کہ پرفارم یہ نہیں کر پا رہے پی ایم ایل مانے، لیکن ایک زنجیر ہے ان کی کہ اتحادیوں کے ساتھ رہنا. بیگ صاحب یہ بتائیے گا کہ ان مشکل حالات میں آپ کو کیا نظر آتا ہے کہ ہم ادارے اوپنلی بات کرتے ہیں، فوج اور ہماری سپریم کورٹ جو ہے یہ بھی ایک بہت بڑے اسٹیک ہولڈر ہیں. چلیں سو کالڈ میڈیا بھی آ گیا، سول سوسائٹی بھی آ گئی. ابھی جس طریقے سے رائٹنگ آن دا وال نظر آ رہا ہے، بڑے لوگوں نے کہا کہ جی نہیں آپ پیرلل نہ ڈرا کریں ان کے ساتھ، سری لنکا کے ساتھ. ان کی 22 ملین آبادی، آپ کی 222 ملین آبادی ہے. ان کا مین سٹے تھا 70% اپنا کیا کہتے ہیں ٹورزم پہ. آپ کی ایسی بات نہیں، ان کی انڈسٹری نہیں ہے، آپ کی انڈسٹری ہے، اور بہت ساری چیزیں آپ کی. ابھی آپ کو کیا لگتا ہے کہ بڑے بڑے فیصلے، جو میرا سوال آپ سے، آپ کو کیا لگتا ہے سیاسی طور پہ آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ یہ حکومت یا اتحادی یہ بڑے فیصلے ان پاپولر ڈیسیژن کرنے میں ان کو کیا آپ مانے ہیں، کیوں نہیں لے رہے؟ اور یہ کیا ان کو نظر نہیں آ رہا کہ خدا نہ خواستہ کہ اگر فیصلے نہیں کریں گے تو ڈوبتے چلے جائیں گے؟ دیکھیں سب سے پہلی بات تو میں یہ کہوں گا کہ جو ہمارے کرتے دھرتے ہیں
یہ پوری سٹوری وہاں سے شروع ہوئی اور ٹوٹل مس کیلکولیشن ہوا کہ جی عمران کو پی ٹی آئی حکومت کو نکالیں گے تو اتنا بڑا آن سلاٹ نہیں آئے گا. فارچونیٹلی اور انفارچونیٹلی وہ آن سلاٹ آ گیا. سو یہ گھبرا گئے ہیں all the stakeholders اور اسپیشلی یہ جو کوئلیشن گورنمنٹ اس وقت بنی ہے, انہیں سمجھ میں اب نہیں آ رہا کہ ہم الیکشن میں جائیں یا نہ جائیں. وہاں پہ نواز شریف صاحب نے ان کو یہ پریشر ڈالا ہے کہ جی آپ الیکشن میں جائیں. آئی تھنک واٹ آئی فیل کہ ایک تو شریف فیملی کے اندر ایک کریک آ گیا ہے کیونکہ یہ ڈائجسٹ نہیں کر پا رہے نہ مریم نواز نہ نواز شریف کہ یہ باپ بیٹے یہ دونوں سیٹیں مل لی ہیں, پی ایم اور سی ایم. لیکن ادھر سے وہ جو کہا جا رہا تھا کہ جی نواز شریف صاحب کی واپسی جو ہے نا اس کو انشور کیا جائے گا, وہ نہیں ہوا. ای سی ایل سے نام اور اپنا مریم کا پاسپورٹ جاری کرانا تھا, وہ نہیں ہوا. تو مطلب یہ ہے کہ یہ اپنے فائدے. اچھا پھر یہ جو منی لانڈرنگ کیسز ہیں یہ باپ بیٹے پہ ہیں. اب باپ بیٹے پہ میں اب کیا کہوں, وہ جو انویسٹیگیشن آفیسر تھا رضوان صاحب, لیٹ رضوان صاحب, ان کی جس طریقے سے مسٹیریس ڈیتھ ہوئی ہے وہ ایک بہت بڑا سوالیہ دوسرا بندہ بھی ڈیتھ بیڈ پہ, ٹھیک ہے نا. تو واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے از دس, یہ اپنے کیسز بچانے آئے ہیں. ان کو کوئی لالچ نہیں ہے کہ پاکستان رہے نہ رہے, اکانومی صحیح ہو نہ ہو. They are not interested. Neither they can do it, neither they have that capability. وہ مفتہ اسماعیل اس کے پرانے کلپس دیکھ لیں اور ابھی جو کیا کہہ رہا ہے, I mean وہ ایک جوکر بن گیا ہے, پڑھا لکھا ہے بٹ جوکر ہے. So what I'm trying to say is this, ان کے اندر کیپیبلٹی نہیں ہے. تو پھر بیگ صاحب ہوگا کیا؟ آپ دیکھیں ڈالر کہاں پر پہنچا ہوا ہے, اسٹاک ایکسچینج میں شدید مندی کا رجحان. اب فیصلہ کرنے کی آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کے اندر اہلیت نہیں ہے, لیکن کچھ تو کرنا ہے نا انہوں نے. تو کیا لگتا ہے بیوی, جب سے ہم پالیٹکس میں ہیں ہم نے یہی دیکھا ہے کہ وی آر ان ٹربل. دیکھیں ہمارا سب سے بڑا قصور یہ ہے کہ ہم ایک نیوکلیئر پاورڈ اسٹیٹ بنے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. یہ ویسٹ ڈائجسٹ نہیں کر سکتا, اور پرٹیکولرلی اسرائیل, کیونکہ اسرائیل کا بڑا پریشر ہے ویسٹرن کنٹریز کے اوپر کہ کسی طریقے سے پاکستان کو ڈس آرم کرو. انہوں نے ہمیں اتنا اکنامکلی ٹائٹ کیا ہوا ہے کہ آج ہم وینٹیلیٹر کے اوپر ہیں, اور میں نے تو یہ پچھلے 40-50 سال میں یہی دیکھا ہے کہ ہم ہاسپٹل میں ہی رہے ہیں, یعنی کبھی وینٹیلیٹر پہ کبھی آئی سی یو میں, اور بہت وہ خوش ہوئے تو ہم کو جنرل وارڈ میں ڈال دیں گے, مگر ہم کو ہاسپٹل سے ڈسچارج نہیں کرتے یہ لوگ, انلیس کہ ان کے اپنے اہداف پورے نہیں ہوتے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی آپ اپنے نیوکلیئر انسٹالیشنز کھولیں. میں آپ کو بڑی کلیئرلی بات کر رہا ہوں. سو واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو ٹیل یو از دس, یہ انٹرنیشنل پریشرز بھی ہیں ہمارے پہ, اور پھر ہمارے جو ماشاءاللہ پلیئرز ہیں جو ہم نے دیکھے بھی ہیں وہ سب بکتے ہیں. اور یہ جو پی ٹی آئی کہتی ہے کہ جو ان کے اکاؤنٹس باہر ہیں, تو ظاہر ہے جب آپ کے پاس اربوں روپیہ باہر ہوگا, ظاہر ہے ان کو تو سب کچھ پتا ہے کہ ان کے اکاؤنٹس کدھر ہیں, تو دے آر ٹرائنگ ٹو پروٹیکٹ دیئر منی. اچھا ایک چیز سونیا پوچھتے ہیں باجوہ صاحب سے. باجوہ صاحب, اب آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ حکومت دباؤ میں آ کے, آپ کو لگتا ہے کہ حمزہ صاحب آسانی سے چھوڑ جائیں گے؟ بیگ صاحب تو کہتے نہیں جائیں گے. یہاں پہ سینٹر میں آپ کو دباؤ لگتا ہے کہ جتنے مسائل و مشکلات ہو گئے ہیں, یہ حکومت جو باوجود اس کے کہ نہیں جانا چاہ رہی الیکشن کی طرف, ان کو اب آپ کو لگتا ہے کہ یہ لیگل اور آئینی بحران کو اب سامنا جو کرنا پڑے گا آنے والے دنوں میں, اور سیاست میں اپنا سیاسی طور پہ بھی اسمبلی میں کرنا پڑے گا, اگر ایک بندے کی چھٹی ہو جاتی ہے, ایک بندہ تو چلا گیا دنیا سے, تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ بڑا فیصلہ یہ کریں گے, یا آپ بھی بیگ صاحب کی طرح سمجھتے ہیں کہ ویسٹرن انٹرنٹ ان کا ایسا ہے کہ کبھی نہیں اس طرف جائیں گے؟ میرے بھائی میں یہ سمجھتا ہوں کیونکہ آج پنجاب حکومت بھی ان کے ہاتھ سے نکل گئی, اب بھی یہ سوچے سمجھے نا, یہ پرانے سیاستدان ہیں سارے کے سارے. مجھے اس بات کی سمجھ نہیں کہ یہ عظمیت بات کیوں لے کے آئے. یہ 4-6 مہینے اور عمران کو چلنے دیتے تو شاید اس کا نام ہی کوئی بندہ نہ لیتا, مہنگائی کا نعرہ ہی رہتا, مہنگائی کے نیچے ہی دب جانا تھا عمران خان نے. لیکن اب انہوں نے ایک شخص زیرو کو ہیرو بنا دیا ہے, اب وہ شخص ہیرو بن چکا ہے. اب یہ کوئی فیصلہ کرے نہ کرے, فیصلہ کروانے والے ان سے فیصلہ آج رات تک کروا لیں گے. ہو سکتا ہے پریزیڈنٹ کسی وقت بھی آج رات کسی کہہ دیں شہباز شریف صاحب کو بھی صبح آئے جی, یا 2 دن بعد آئے اپنا اعتماد کا ووٹ لے. میں سمجھتا ہوں باعزت طریقے سے ان کو جو ہے آپس میں بیٹھ کے ملک کی خاطر, چاہے عمران خان ہو یا شہباز شریف یا تمام سیاسی پارٹیاں
जिसमें आसद जरदारी साहब हों, मौलाना साहब हों, सब मिलके बैठ के मुल्क का सोचें और आगे इंतखाबात की को तारीख अनाउंस कर दें। ये मुल्क के लिए बहुत फायदेमंद होगा, क्योंकि इस वक्त जो मुआशी सूरत हाल है, जिस तरह हमारे साथ हमसाया मुल्क श्रीलंका में जो कुछ हो रहा है, हमें उस तरफ बजाय उनकी तरह हम जलीलो ख्वार होती रहे अवाम, उससे पहले ही हमारे जो हैं अदारे उनको स्टेप ले लेना चाहिए। और मैं समझता हूं कि हमारे तमाम सियासतदानों को चाहिए कि मिल बैठ के इलेक्शन के बारे में फैसला कर लें, ताकि एक मजबूत हुकूमत आएगी तो हमें बाहर से फंडिंग होगी, वरना कोई बंदा किसी को इमदाद देने के लिए तैयार नहीं। आप कह रहे हैं कि ये आदमी तो मर रहा है, फौरी इलेक्शन की तरफ मामला जाने चाहिए। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया माहिर कानून आफ्ताब बाजवा साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। बेग साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी। आपको लगता है कि ऐसी कोई सूरत हाल बन सकती? चौधरी साहब ने भी कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि मैं सदर पाकिस्तान से रिक्वेस्ट करूंगा कि अब वजीर आजम से कहें कि वो एतमाद का वोट लें, तो सूरत हाल यहाँ तक आ सकती है? जी वो तो डेफिनेटली आएगी, क्योंकि जाहिर है जो सदर साहब हैं वो पीटीआई के बंदे हैं, तो जो कुछ पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान साहब कहेंगे वो करेंगे। हाँ। चले वो तो अपनी एक जगह है, बट जैसे बाजवा साहब ने कहा कि भाई सबको बैठना चाहिए टेबल के ऊपर और ये फैसला मुल्क के लिए करना चाहिए, नहीं सर, आई डोंट हैव एनी होप इन दिस। उसकी वजह ये है कि ये माल बनाने आए, सीधी सी बात है। मैं अल्लाह के फजल से रॉन्गली राइटली मैं दोनों पार्टी में रहा हूँ, और मुझे नहीं लगता कि ये एक टेबल पे बैठेंगे, क्योंकि जरदारी साहब ने तो ओपनली कहा है कि जी हम पूरे 14 महीने करेंगे। वो कहते हैं जी मैं किस खाते के अंदर सिंध गवर्नमेंट छोड़ूं, उनका तो सब कुछ। लेकिन बेग साहब सवाल तो ये है ना, ठीक है आप सही कह रहे हैं, सियासी लोगों के मफादात क्या हैं वो मेरे ख्याल आहिस्ता आहिस्ता लोग समझ भी रहे हैं, इनकी सियासी मजबूरियाँ, पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी, क्या करना है क्या नहीं करना। अब जरदारी साहब को सिंध बचाना है, फिर 2023 के बाद भी रहना चाहते हैं, पिछले 13 साल से वहाँ हुकूमत में बैठे हुए हैं, इन एक्शन हम देख रहे हैं सब तरफ से है। अब ये जो बड़े सियासी मफादात हैं PMLN के, बड़े वाज़े तौर पर जब आए थे, हुकूमत आई है तो एक वाज़े तौर पे पिक्चर समझ आ गई थी कि केसेस वापस होंगे, नवाज शरीफ साहब की वापसी को इंश्योर किया जाएगा, पासपोर्ट जारी किया जाएगा, इनका मरियम साहबा का बेटे यहाँ पे आ सकेंगे, इसहाक डार साहब आएंगे, उनके साथ अपना क्या कहते हैं क्या सन इन लॉ अली इमरान वो वापस आएंगे, उनके साहबजादे अपने वो आएंगे। बहुत सारे लोगों का ख्याल था कि जी इस तरीके से ये चीज़ें होंगी। अब सवाल ये है कि जिस तरीके से स्कीम ऑफ थिंग बनाई गई थी वो उस तरह कामयाब होती नज़र नहीं आई, वैसा नहीं हुआ। मेरा अब सवाल आपसे है कि सियासी लोगों की मजबूरियाँ, मफादात अपनी जगह, अदारे भी तो हैं, ठीक है गलतियाँ सबसे हुई होंगी, 70 सालों से 74 सालों से हो रही हैं। सुप्रीम कोर्ट भी कहीं कहीं लगता है कि वही कहते हैं हमें अपनी गलतियों को अंडू करना है। आज हम देख रहे हैं मुख्तलिफ हल्के भी यही समझ रहे हैं कि गलतियाँ अंडू करनी चाहिए, सियासत से दूर होना चाहिए। अब इस क्रिटिकल मोमेंट में जब आपको नज़र आ रहा है कि जी खुदा ना खास्ता अगर 2, 4, 6 दिन में हम बड़े फैसले नहीं करते तो वी आर गॉन, आपको लगता है कि ये दबाव अदारों की तरफ से इन पे आएगा? हमने वैसे कल खबर ब्रेक की थी कि मेरी इतला थी कोर्ट मॉडल जो 2 हुई हैं कॉन्फ्रेंस, एक हुई है जुमेरात को बेग साहब खारिया में और एक भावलपुर में हुई हफ्ते वाले दिन। वहाँ ये फैसला किया गया कि जी हमें इससे दूर रहना है, हमारे साथ से कोई वास्ता नहीं, और फौरी इलेक्शन के लिए हम पूरा हम कहेंगे फौरी इलेक्शन की तरफ जाया जाए। अब सवाल ये है कि अगर जरदारी अब तगड़ा कर रहे हैं शहबाज को नहीं जाना, और फजल रहमान साहब भी नहीं चाह रहे, बेटे को इतनी इंपॉर्टेंट उन्होंने वजारत दी है, तो ये अदारों का रोल क्या बनेगा? सर मेरी बात सुन लें, आज अगर हमारे पिंडी वाले ये फैसला कर लें कि इलेक्शन होना है, ये कोई रेजिस्ट नहीं कर सकता उनका प्रेशर, सवाल ही नहीं पैदा होता। अच्छा। चाहे जरदारी साहब हों या नवाज शरीफ हों, क्योंकि इनके इतने स्केलेटन्स हैं जो सबको इनको मालूम है। तो ये मैं बिलीव करने के लिए तैयार हूँ, अगर पिंडी के लोग सीरियस हैं इलेक्शंस कराने में, कोई इशू ही नहीं होगा। तो मैं ये समझता हूँ इट इज़ इन द इंटरेस्ट ऑफ पिंडी कि ये इलेक्शन कराएं। देखें मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, अब आ गया सोशल मीडिया का ज़माना, लोगों का पाकिस्तान में झांका खुल गया है। अब वो ना मिलिट्री को देखते हैं, ना पॉलिटिकल पार्टी को देखते हैं, ना बंदे को देखते हैं, जो उनका जी चाहता है वो बोलते हैं। यहाँ तक कि मैंने आज तक कभी नहीं सुना था कि जो वेटरन्स हमारे हैं आर्मी वाले, वो इतना खुल के वीडियो टेप करके रिलीज कर देंगे अपनी वीडियो टेप, ना डर होके। क्योंकि देखें आर्मी चीफ जो रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं उनको ज़मीनें मिली हैं, घर मिले हुए, जो आर्मी देती है उनको, वो इतनी अथॉरिटी रखते हैं कि दे कैन कैंसिल एवरीथिंग, और वो फुटपाथिया हो सकता है। पीपल आर नॉट वरीड नाउ, आई मीन वो तंग आ गए हैं कि ये पॉलिटिकल सिस्टम से कि ये क्या है। देखें प्रॉब्लम ये नहीं है कि इमरान खान को क्यों निकाला,
लोग वरिड ये हैं कि ये इसको निकाल के चोरों को क्यों लेके आया। ठीक है, जिनके That लिए is the problem. जिनके लिए कहा जाता है कि सब हल्कों को आ गया कि इनको निकालने में मदद करें। अगर कोई केयर टेकर सेटअप आता अच्छा, हाँ। फिर मेरा ख्याल है पब्लिक ना बोलती, कहते हैं चलो ठीक है इलेक्शन करा दें। बट ब्रिंगिंग बैक दीज पीपल जिनके टेंटेड पास्ट है, इतने केसेस हैं, इंडाइटमेंट होनी थी उस दिन जिस दिन ओथ ले रहे हैं, 11 तारीख को लोगों ने ये डाइजेस्ट नहीं किया है। बिल्कुल। और सियासी मालिश भी इमरान खान साहब को जब भी मिल रहा है वो ना मिलता है। बहरहाल मुख्तसर ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कुछ मजीद इश्यूज पर भी बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक। बेग साहब, अभी सिनेरियो ये ओवरऑल की हुकूमत मुसलसल कंफ्यूजन का शिकार है कि मुश्किल फैसले करें या इलेक्शन में जाएं। बहरहाल आज वफाकी काबीना का इजलास हुआ और इत्तलात ये हैं कि काबीना अरकान ने भी ये मशवरा दिया है कि हुकूमत चलाएं और इसके साथ साथ मुश्किल फैसलों की तरफ जाएं। जरदारी साहब ने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की, उन्होंने कहा है कि बड़ी मुश्किल से आपको वज़ीर आज़म बनाया है, हौसला करें और इसको चलाएं। मौलाना फजलुर रहमान ने भी इस फैसले की मशरूत हिमायत कर दी है। तो सर आपको क्या लगता है, हुकूमत मुश्किल फैसले करेगी? क्योंकि ऐसा लग रहा है कि आगे कुआं है पीछे खाई है, मुश्किल फैसले करेगी तो भी हुकूमत के लिए मुश्किल है चलना, नहीं करेगी तब भी आप देखें नुकसान हो रहा है। मेरा ख्याल है कि ये पूरे सिनारियो के अंदर सबसे इंटेलिजेंट पॉलिटिशियन है वो मिस्टर जरदारी है। वो स्ट्रीट स्मार्ट बंदा है। अच्छा। उसने इनको आगे कर दिया है। दुनिया को पता है ये PMLN की गवर्नमेंट है और जितनी कंकरियां और मार पड़ रही है वो नून लीग को पड़ रही है। तो वो कहते हैं कि इनको जितना मैं ख़राब कर सकता हूँ करूँ, क्योंकि जरदारी साहब वांट्स एन एंट्री इनटू पंजाब। ये याद रखिएगा, क्योंकि वो आपने इनके क्लिप्स देखे होंगे जो एक दूसरे को इन्होंने हाँ। जो इन्होंने किया है। मुझे तो कहते हुए भी शर्म आता है कि इन्होंने एक दूसरे को किस तरीके से एक्यूजेशन के आज इकट्ठे होके बैठ गए, बट अंदरूनी तौर पे दे हेट ईच अदर अच्छा। और एक दूसरे से बदला ले रहे हैं। स्पेशली जरदारी साहब ने उनको आगे करके और कहते हैं जी अब चलाओ हुकूमत। नून लीग को कैसे समझ नहीं आ रही बेग साहब। सर देखिए मेरी बात सुने, मैंने जैसे आपको कहा शहबाज शरीफ का एक ही इंटेंशन था कि मैंने अंदर घुसना है और मैंने अपने केसेस खत्म करना है। वो अपने केसेस के लिए आया। वो ही हैज नॉट कम फॉर द लव ऑफ एनीबॉडी एल्स। और उन्होंने आते साथ आपने देखा ना, अभी तो वो यानी दफ्तर में बैठे ही नहीं थे, वो रिजवान को ब्लैक लिस्ट में डाल दिया और यानी उसको ट्रांसफ़र कर दिया और फिर कुछ दिनों के बाद बंदे की डेथ हो गई है भाई। यानी इट्स द बिगेस्ट शॉक यू कैन गेट इन योर लाइफ कि हाउ हैज दिस हैपेंड। बिल्कुल। और दूसरा बंदा पता चल रहा है कि वो एक और बंदा भी है, वो हॉस्पिटल में पड़ा हुआ है। हाँ। नहीं, ये अपने केसेस के लिए आए और इनके पास और कुछ नहीं है। और हाँ, फिर जैसे मैंने आपको कहा कि नवाज शरीफ साहब और मरियम बीबी दे आर नॉट कंफर्टेबल कि वो बाहर है, ये निकल नहीं सकती बेचारी। बिल्कुल। और जनाब ये दोनों बाप बेटे अय्याशी कर रहे हैं। अच्छा, तो बस अब ठीक है। अच्छा एहतशाम साहब, जरदारी साहब का ये सेंटेंस कि आपको बड़ी मेहनत से वजीर आजम बने और बेग साहब कह रहे हैं कि जरदारी साहब एक चाल चल रहे हैं और PMLN को आगे किया, आपको लगता है कि अभी भी वक्त है, मौका है कि असम्बलियाँ तहलील करके इलेक्शन की तरफ जाया जाए? देखिए पहली तो बात है कि जरदारी साहब की बेग साहब से मोहब्बत लव हेट रिलेशनशिप मुझे बहुत अच्छी तरह पता है। मुझे अच्छी तरह पता है क्योंकि बेग साहब सेंटर बेग साहब बहुत करीब थे मरूमा बेनज़ीर के साथ और बहुत एतमाद वो किया करती थी और जरदारी साहब को अच्छा नहीं लगता था ये, ठीक है ना। और दूसरी बात है बहाने से, क्योंकि बड़े पहनने पहनाने वाले हैं। अच्छा। जो कहते हैं बेग साहब के बड़े स्टाइलिश था पहनना कपड़े सूट, और वो कहा करते थे कि आप नई टाइयाँ क्यों पहनते हैं, रंगीन टाइयाँ क्यों पहनते हैं। तो जरदारी साहब इनको कहा करते थे। चलें ये तो एक लाइटर नोट पे बात है। असल बात ये सुनिए कि ये इसमें कोई दो राय नहीं है कि अब जिस अंदाज से फजलुर रहमान साहब आपने देखा कि पॉलिटिक्स से बाहर चले गए, पार्लिमानी पॉलिटिक्स से, जैसे नवाज शरीफ आए, मरियम भी बाहर हैं, अभी दोबारा जीत के आएंगे तो और बात है। अभी जिस तरीके से कहा जा रहा है, आपने देखा खबरें भी छप रही थी कि जी वो सदर बनने की बड़ी ख्वाहिश है, साहबजादे को मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन दे दी गई। बाई दी वे मुझे नहीं पता, एक उनके ऑफिस की तस्वीर में देख रहा था बेग साहब, वो कायद-ए-आज़म की तस्वीर लगी थी और कायद-ए-आज़म की तस्वीर के आगे एक उन्होंने सफ़ेद सी पट्टी लगा दी है। मतलब वो लगता नहीं, अगर ये वाकई सही है, अगर किसी ने फ़ोटोशॉप नहीं की हुई तो बड़ी अफसोसनाक बात है। अब सवाल ये है कि जो सारे कंफर्टेबल हैं, 11-12 पार्टियाँ हैं, सब ने जिसको कहना चाहिए, इसको कहते हैं मलाई खाई है, खा रहे हैं। कोई अभी भी वजारत मांग रहा है कि जी मुझे गवर्नरशिप दे दें, अपना बलूचिस्तान की मुझे KP में ये लगवा दिया जाए, फलाना किया।
आगे सेटअप किए, इंश्योरेंसेस मांग रहे हैं कि हमें क्या मिलेगा। लेकिन बेखरा सवाल ये नहीं है, वो $1 मिलियन क्वेश्चन अब यही है कि भाई ये सारी की सारी पीस टाइम की बातें हैं। अब वो वार टाइम है, इस वक्त वार टाइम की मैनेजमेंट की ज़रूरत है, चाहे सियासी हालात हैं चाहे इक़्तिसादी हालात हैं। अभी कुछ भी नहीं हो रहा। मुझे थोड़ी सी, कल मैंने कहा था, एक सिल्वर लाइनिंग लग रही है कि बिलावल आज चले गए वहाँ पे अपना अमेरिका, और एंथनी ब्लिंकन जो है उनकी मुलाकात होगी, शिकागो में एक समिट हो रही है फूड के ऊपर। उसके बाद फ़ौरन वो ब्लिंकन साहब जो आएंगे न्यूयॉर्क को, 1-on-1 पौने घंटे की मीटिंग है। वहाँ से कहा जा रहा है कि जी शायद वो कोई बड़ी पॉजिटिव वाइब्स हैं, इमरान के जाने के बाद वो बेल आउट कर सकते हैं या IMF पे अपना एलिफेंट इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मेरा तो कंसर्न ये है कि अभी कोई शुरुआत ही नहीं हुई। मिफ्ता इस्माइल गए हैं, मायदा करके आए हैं, 6 से 8 बिलियन की बात हो गई, फ़ौरन ही आपने देखा कंट्रडिक्ट कर दिया, साग डालने के नथिंग डूइंग, हम अपने लोगों पे बोझ नहीं डाल सकते। यही बात तो शहबाज शरीफ ने की है और उसको कंट्रडिक्ट कर दिया बड़े भाई ने कि नहीं जो है ना फ़ौरन इलेक्शन की तरफ जाए। ये कहते हैं मैं इलेक्शन की तरफ नहीं जाना चाहता। आज उन्होंने कहलवा दिया, कैसे किया। तो मेरा अपना ख्याल है कि ये तो सारे मज़े ले रहे हैं और खुदा ना खास्ता यूँ लगता है कि कोई बिल्कुल सर पे कोई चीज़ आ जाएगी, उसके बाद इनको समझ आएगी कि क्या हो गया। फौरी तौर पे मैं तो ये कहूँगा जो अदारे हैं जो कहना चाह रहे हैं इलेक्शन की तरफ जाएं, एक सर्वाइवल की बात हो सकती है। देखें अब ये कहा जा रहा है जी केयर टेकर सेटअप जो है ना वो आ जाए और वही ये गंदा काम करे प्राइसेस बढ़ाने का। 87 रुपीज़ की डीजल की है जी पर लीटर, और 47 रुपये पर लीटर जो है ना पेट्रोल की प्राइस बढ़ाने की बात है। कोई सियासी हुकूमत ये करना नहीं चाहती। भाई ये आप काम करना नहीं चाहते तो आप हुकूमत में क्या, या तो आप केयर टेकर सेटअप को लोग मानेंगे। मेरा ख्याल है IMF भी नहीं चाहेगा। जो इतलात आ रही हैं IMF भी कह रहा है कि जी किसी और हुकूमत की तरफ जाएं। और जो खबरें आई हैं बेग साहब सऊदी अरब से, UAE से, चाइना से, वो सारे कह रहे हैं कि भी हम 4-6 महीने के सेटअप की बात नहीं कर रहे हैं। आप बाकायदा इलेक्शन कराएं, हमें पता चले 5 साल के लिए कौन है कौन नहीं है, उसके बाद हम आप देखेंगे। अब आपको इतना वाज़ेह तौर पर पता चल रहा है कि आपके पास रिजर्व बिल्कुल ख़त्म हो रहे हैं, बुरे हालात में चले गए। $10 बिलियन सो कॉल्ड, वो भी आधे से ज़्यादा लोगों का दिया पैसा रखा हुआ है, पार किया उन्होंने, चाइना ने, UAE ने, कतर ने और सऊदी अरब ने। $600 मिलियन के अपने टोटल $600 मिलियन, $6 बिलियन तो आपका मेरा जो बैंकों में पड़ा उसको भी हुकूमत शामिल करती है। बेग साहब सवाल ये है कि ये अब मेथड ऑफ द मैडनेस कुछ तो होना चाहिए। क्या करेंगे अगर खुदा ना खास्ता ये अगले चंद दिनों में इनका सफाया हो जाता है, खुदा ना खास्ता ये जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दी है उसके तहत इनकी छुट्टी हो, आरिफ अलवी साहब इन्हें कि जी हल्फ लें, दोबारा से हल्फ नहीं ले पाते, फिर क्या होगा? फिर क्याओस और बढ़ेगा, फिर उसकी सियासी कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी ये इसको अपने इक़्तिदार को आगे रखने के लिए। जी बेग साहब जी तो देखें, मैं ये समझता हूँ जैसे डिस्कशन हो रही थी आपके शो में कि अलवी साहब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए इनको कहेंगे। हमारे भाई हैं हमारे MKM के, उनकी 5 या 6 सीटें हैं, वो विड्रॉ कर जाएंगे तो कहानी ख़त्म हो जाएगी। बल्कि कल तो इस तरह के कुछ बयानात भी आए हैं, ठीक है ना, क्योंकि वो भी ये चाह रहे हैं कि इलेक्शन की तरफ जाएं, क्योंकि उनको भी समझ में आ रही है कि ये हो क्या रहा है। बहुत क्रिटिसिज्म हो रहा है। ठीक है वो ना? देखें, वो मुस्तफ़ा कमाल तो कहता है कि आइंदा इलेक्शन में मैं देखता हूँ कि MKM पाकिस्तान को एक भी सीट मिलती है कि नहीं मिलती। और फजलुर रहमान भी बयान दे चुके हैं कि फौरी इंतखाबात तो ये मैं समझता हूँ फजलुर रहमान भाई भी ये कह चुके हैं जी हमारे साथ तो हाथ हो गया है। वही मैं कह रहा हूँ ना आपसे कि ये बाजवा साहब को अपनी प्रेस्टीज ऑफ द आर्मी को रिस्टोर करने के लिए यही तरीका है कि इलेक्शन कराएं फेयर एंड फ्री अपनी टर्म में, और जो भी इलेक्टेड गवर्नमेंट आए, चाहे नून आए, पीपल्स पार्टी आए, PTI आए, मौलाना फजलुर रहमान आए, उनको हैंड ओवर करके और वो इज़्ज़त से घर जाएं। क्योंकि अनफॉर्चुनेटली पीछे कुछ महीनों से मिलिट्री को बहुत क्रिटिसिज्म हो रहा है। यानी आप देखें 2 ISPR ने स्टेटमेंट्स दे दी थी और लोग फिर भी नहीं रुक रहे, लोगों का झाका खुल गया है, लोग आके क्या कुछ नहीं कह रहे। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारी मिलिट्री को ये सोचना चाहिए कि भाई अब इलेक्शन कराएं एंड जस्ट लेट्स गेट आउट ऑफ इट, और ये तय कर लें कि भाई हमने, और जो विद ड्यू रिस्पेक्ट टू एवरीबडी, जो हमारा एक पॉलिटिकल विंग है ISI में, उसको डिसबैंड करें। वो तो ख़त्म हो गया था, वो तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने शुरू किया था, बाद में ख़त्म हो गया था। बहरहाल मतलब अभी एक्टिव है किसी नहीं, अपनी उस तरह एक्टिव नहीं है। बहरहाल इंटरफेरेंस तो है ना, ये तो नज़र आ रहा है।
دیکھیں بیگ صاحب معذرت کے ساتھ دیکھیں جب پولیٹیکل لوگ جو ہے نا وہ جس وقت جس کو کہنا چاہیے سیل آؤٹ کی طرف چلے جاتے ہیں، جب سیکیورٹی کے معاملات میں آنکھیں بند کر لیتے ہیں، اس میں تو سپریم کورٹ اور افواج پاکستان بھی آتی ہے نا، قربانیاں دے رہے ہیں، کیا کیا کچھ کر رہے ہیں، اس کے باوجود کہا جاتا ہے جی کچھ نہیں ہو رہا۔ یہی تو میں کہہ رہا ہوں نا، یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ آپ اتنی قربانیاں دے رہے ہیں اور اس کے بعد آپ پبلک کی سپریم کورٹ کتنا آپ ریسٹرینڈ آپ کر کا مظاہرہ کر رہا ہے۔ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں اس کا بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ الیکشن کی طرف آپ جائیں اور قصہ مکائیں آپ۔ اچھا الیکشن کی طرف جانا چاہیے، لیکن احتشام صاحب اگر الیکشن کی طرف ہی جانا تھا تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس ساری پریکٹس کا پھر فائدہ کیا ہوا؟ کیونکہ ٹھیک ہے بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، احتشام سامنے سوال رکھیں گے، اسٹے ود اس۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ احتشام صاحب اب ایک بات تو طے ہے کہ اصلاحات کے بغیر انہوں نے فوری الیکشن کی طرف نہیں جانا، چاہے وہ نیاب اصلاحات ہوں یا انتخابی اصلاحات ہوں، اور کل خالد مقبول صدیقی غالباً یہ کہہ چکے ہیں کہ اگر اصلاحات کرنی ہے تو وہ تو ایک ہفتے کے اندر بھی ہو سکتی ہیں۔ آج کافی حد تک نیب میں بھی اصلاحات کی بات چل رہی ہے، تو کیا لگتا ہے آپ کو؟ دیکھیں اب تو بڑا واضح طور پہ چیزیں سامنے آ گئی ہیں، ابھی جو جس طریقے سے پروپوزل نہیں آ گئی، اور بہت دنوں سے لوگ یہی کہہ رہے تھے، اور آپ نے دیکھا اوپنلی کہتے تھے کہ جی یہ نیب کا جو ہے نا وہ زہر نکالا جائے، اور کالا قانون ہے، ڈریکونین لاز ہیں ان کو، پھر یہ نااہلی بھی ہے اس کو بھی ختم کرنے کی بات، 10 سے 5 سال کرنے کی بات، سزائیں کم کرنے کی بات ہو رہی تھی، 10 سے 5 سال کرنے کی۔ ابھی باتیں تو صحیح ہیں، بڑی واضح طور پہ آ رہا ہے، بینکنگ لاز بھی کہا جا رہا ہے کہ کسی حد تک چینج ہوں گے، جس میں درداری سب پھنسے ہیں ابھی تک، اگرچہ آپ نے دیکھا ان کے بہت سارے کیسز وہ ریکارڈ ہی چلا دیا گیا کراچی میں، پتہ نہیں کہا گیا، لیکن ایک چیز طے ہے کہ یہ 2 کام ضرور کریں گے جس طریقے سے بات کر رہے ہیں۔ نیب کی اصلاحات کا مطلب یہ ہے کہ جو کیسز ہیں، اور یہ آپ نے دیکھا کہ اس حد تک تو آ گیا کہ جی اتنے کروڑ تک کی کرپشن جو ہے نا اس کو آپ پکڑیں گے، اس سے اوپر کو نہیں، یعنی 99 کروڑ کی ہو سکتی ہے، 1 ارب سے زیادہ جو ہوگی نا وہ نہیں، 99 کروڑ تک کی نا وہ کہتے ہیں جی اس کو اگنور کریں، اس پہ نہیں نیب کوسچن بنائے گی، مطلب کوئی ریفرنس نہیں بنے گا۔ اسی طرح سے آپ سونیا دیکھیں کہ یہ جو جس طریقے سے ان کے ذہنوں میں یہ بات گھس گئی ہے، بڑی حد تک صحیح ہے کہ یہ جو اوورسیز پاکستانیز کو بیگ صاحب ووٹ دینے کا حق ہے، معذرت کے ساتھ ان کے مینیفیسٹو میں دیکھیں وہ پیپلز پارٹی بھی کہتی ہے اور پی ایم ایل این بھی کہتی ہے، لیکن اب ان کو اندازہ ہو گیا کہ 80-90 لاکھ جو لوگ بیٹھے ہیں ان میں زیادہ تر لوگ پی ٹی آئی کے ہیں، اور مجھے یاد ہے 1 کروڑ 70 لاکھ ووٹ ملے تھے اپنے خان صاحب کو، اور 1 کروڑ 30 لاکھ ملے تھے نواز شریف صاحب لوگوں کو، باقی ان کے تھے، اوور آل ملا کے شاید ان کے زیادہ بن جاتے ہیں پی ڈی ایم کے۔ اب ان کو لگ رہا ہے کہ جی اگر یہ انتخابی اصلاحات اگر اس طرح کراتے ہیں کہ وہ جو ووٹ دینے کی بات ہو رہی ہے اوورسیز پاکستانیز کو اگر نہیں ختم کرتے تو عمران خان پھر آ جائے گا، تو یہ دونوں چیزیں کیے بغیر نہیں کریں گے، اور یہ اس میں کوئی دو رائے نہیں سنی ہے کہ شدید ترین کیسز بنی ہیں، زیادہ تر کیسز تو ایک دوسرے کے خلاف پیپلز پارٹی پیمنن نے بنائے، ان کے زمانے میں پی ٹی آئی کے اتنے کیسز نہیں ہیں، 1-2 بنائے ہیں بھونڈے طریقے سے، معذرت کے ساتھ رانا ثناء اللہ کا بھی آپ لاکھ ان کو کہیں کہ جی قاتل ہیں فلانا ہے، الزامات آپ لگاتے ہیں، لیکن جس طریقے سے 20 کلو کی ان کے اوپر ہیروئن ڈالی گئی، اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ کے وزیر نے کہا تھا جی ہمارے پاس ویڈیو آج تک نہیں ویڈیو آئی، اس سے بھی ان کو نقصان ہوا، وہ دیکھیں نا لوگوں نے کہا کہ جی غلط کیس بنائے گئے، اور عدالت کے ریمارکس دیکھیں، عدالت کے ریمارکس دیکھیں، اور جس طریقے سے 1 by 1 بیگ صاحب جتنے لوگ چھوٹ کے آگے، آخری بندہ آپ کے دوست ہمارے دوست خوشی شاہ صاحب وہ بھی آگے 2-2.5 سال وہ گزرنے کے بعد، مطلب کیس ہی نہیں بنا پائے، ایک بندہ نہیں ہے جس سے 1 ٹکا سیاسی آدمی سے 1 ٹکا ریکور کیا ہو، کسی کے خلاف ریفرنس بناؤ، کسی کو سزا دی گئی ہو۔ مجھے وہ ایڈمرل منصور یاد آتا ہے بندہ جس کو انہوں نے 5 سال کی قید کی تھی اور غالباً $10 ملین ریکور کیا تھا۔ ٹھیک ہے، تو بیگ صاحب آپ کو کیا لگتا ہے اگر مقصد اصلاحات کرنا ہی تھا یا کیسز ختم کرنا تھا تو کل ایم کیو ایم کے کنوینر کہہ رہے تھے یہ تو 1 مہینے کے اندر بھی ہو سکتا ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ مقصد صرف یہ تھا تو پھر تو ان کو فوری الیکشن کی طرف چلے جانا چاہیے؟ دیکھیں جی میں سمجھتا ہوں کہ نیب کو ڈسبینڈ کر دیں، اینٹی کرپشن کو بند کر دیں، اور کورٹوں کو بھی تالے لگا دیں، اور یہاں لوٹ سیل لگا دیں، پاکستان میں جو آئے لوٹے۔ سر یہاں پہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے، اور انہوں نے ماشاءاللہ جو قانون بنائے، جو جوڈیشل ریفارمز کرنے تھے، کچھ بھئی کوئی بندہ کنوکٹ نہیں ہوا ہائی پروفائل، آپ دیکھ لیں پچھلے 20-25 سال میں، اور بلینز کی کرپشن چارجز ہیں ان کے اوپر، اور کوئی نہیں، تاریخ پہ تاریخ، نیب کی کمزوری ہے بیگ صاحب؟ نہیں، نیب دیکھیں پروسیکیوٹر ہے، اس نے کرنا ہے، وہ بیچارہ کمزور سا آدمی ہے، اور جو ایکیوزڈ ہیں وہ بڑے بڑے وکیل کھڑے کر دیتے ہیں، وہ پروسیکیوٹر صبح ٹیکسی میں آتا ہے، وہ بی ایم ڈبلیو میں آتا ہے، وہ
5 करोड़ रुपया केस का लेता है और हर हियरिंग के कोई 40-50 लाख लेता है। बेग साहब, इन और सब में तो वाइट कॉलर मरहूम क्राइम। मोहम्मद खान जुनेजो ही अच्छा था, उसने अपनी कैबिनेट से 2 वजीरों को करप्शन की बुनियाद पर निकाल दिया था, आपको याद है? जी हाँ। मतलब है, हम नाम नहीं या किसी तो का सर लेते। हमजा शहबाज का बयान आपने देखा होगा, तो करप्शन को बुरा तो समझते कहने ही का नहीं हैं। मकसद है कि कोई हमारे यहाँ कोई कानून नहीं है, ये जंगल लॉ है, कोई चार्ज ही नहीं होता। ये ठीक है। परसेप्शन क्यों बनता है कि जी जरदारी जो यारों को यार है नवाजता है, आपके मेरे खर्चे पे नवाजता है, ठीक है। माजर के साथ नवाज साहब के बारे में कहते हैं जी खांदा भी है तो लांदा भी है। लांदा भी है। चले इसी पॉइंट पर हम प्रोग्राम का इख्तिताम कर। बहुत शुक्रिया सीनियर सियासतदान और सेनेटर अनवर बेग साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। फीडबैक जरूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।